अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। थाईलैंड में ऐसा क्या है जो हर साल लाखों सयाह खींच लाता है? क्या वाकई यहाँ का नाइट लाइफ दुनिया भर में मशहूर है? थाईलैंड को लैंड ऑफ स्माइल्स क्यों कहा जाता है? क्या थाईलैंड सस्ता मुल्क है या महंगा? पाकिस्तानियों के लिए यहाँ वीज़ा हासिल करना कितना आसान है? थाई मसाज, थाई खाने और थाई कल्चर की क्या ख़ास बात है? क्या वाकई थाईलैंड में बुद्ध मत सबसे बड़ा मज़हब है? जनूब मशरक़ एशिया का एक खूबसूरत रंगारंग और तारीखी मुल्क है थाईलैंड। यहाँ के लोग हमेशा हंसते मुस्कुराते रहते हैं, इसीलिए इसे लैंड ऑफ स्माइल्स कहा जाता है। ये मुल्क अपने दिलकश जजीरों, सस्ते बाज़ारों, मजहबी इबादतगाहों और लाजवाब खानों के लिए दुनिया भर में मशहूर है। थाईलैंड कहाँ वाक़ है? थाईलैंड बर्मा, लाओस, कंबोडिया और मलेशिया के दरमियान में वाक़ है। दारकूमत बैंकॉक, जो दुनिया के सबसे ज़्यादा विज़िट किए जाने वाले शहरों में शामिल है। हुकूमत और बादशाह, थाईलैंड में बादशाह कायम है। थाईलैंड के मौजूदा बादशाह का नाम है महा वजीरालोंगकोर्न। लोग अपने बादशाह से बेपनाह मोहब्बत करते हैं और इन पर तनकीद करना जुर्म है। ज़ुबान, थाईलैंड की सरकारी ज़ुबान है थाई ज़ुबान, थाई लैंग्वेज, लेकिन बड़े शहरों और सियाती इलाकों में अंग्रेज़ी भी बखूबी समझी जाती है। करेंसी, थाईलैंड की करेंसी है थाई बात। एक थाई बात तकरीबन 8 से 9 पाकिस्तानी रुपए के बराबर होता है। रेट वक्त के साथ बदल सकता है। आबादी, थाईलैंड की आबादी तकरीबन 7 करोड़ अफराद, ज़्यादातर लोग बुद्ध मत के पैरोकार हैं। मज़हब, तकरीबन 95 लोग बुद्ध मत बुद्धिज़्म के मानने वाले हैं। थाईलैंड में हज़ारों बुद्ध मंदिर हैं जो सयाहों को बहुत मुतासिर करते हैं। इस्लाम थोड़े से इलाके में मौजूद है, ख़ास तौर पर जनूब में। पाकिस्तानियों के लिए वीज़ा, पाकिस्तानी शहरियों को थाईलैंड के लिए वीज़ा दरकार होता है, लेकिन अच्छी खबर यह है कि थाई हुकूमत अक्सर वीज़ा ऑन अराइवल की सहूलत देती है, या आप पाकिस्तान से वीज़ा लगवा कर जा सकते हैं, जो कि आसान और सस्ता होता है। सियाहत, थाईलैंड में सयाहों के लिए सब कुछ है। बैंकॉक, खरीदारी, नाइट लाइफ, मार्केट्स, फोकट, समंदर, बीच, एडवेंचर। पताया, मशहूर नाइट लाइफ शोज़। चियांग माई, पहाड़, कुदरती खूबसूरती, इबादतगाहें। कराबी, कोसाम्बी को फी खूबसूरत जजीरों की जन्नत। थाई खाने, थाई फूड दुनिया भर में मशहूर है। टॉम यम सूप, ग्रीन करी, स्टिक्की मैंगो राइस, पैड थाई कुछ मुनफरद जायके का हामिल होता है। पाकिस्तानी लोग भी यहाँ का खाना काफ़ी पसंद करते हैं, ख़ासकर स्ट्रीट फूड। थाई मसाज दुनिया भर में मशहूर है। थाई मसाज ये सिर्फ जिस्मानी सुकून ही नहीं बल्कि एक आर्ट है। बैंकॉक और पटाया जैसे शहरों में हज़ारों सयाह सेंटर्स हैं। थाई कल्चर, थाई लोग बहुत अदब वाले, मेहमान नवाज और मुस्कुराते चेहरे वाले होते हैं। यहाँ वाई नामी सलाम का अंदाज़ है जो हाथ जोड़ कर किया जाता है। लिबास, रक्स, रवायात सब कुछ बहुत रंगीन और दिलचस्प है। महंगा या सस्ता, थाईलैंड पाकिस्तान से काफ़ी सस्ता है, ख़ासकर रिहाइश, खाना और शॉपिंग। एक पाकिस्तानी यहाँ कम पैसों में बेहतरीन छुट्टियाँ गुजार सकता है। रोड ट्रांसपोर्ट सहूलियात, बैंकॉक में दुनिया की बेहतरीन स्काई ट्रेन, टैक्सी, बस टिकट, टक सब सस्ती और आसान। इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत जदीद और मुनज़्ज़म है। थोड़े मनफी पहलू, नाइट लाइफ की वजह से बाज़ मकामात इखलाकी लिहाज से मुताज़ हो सकते हैं। सकाफत बहुत खुली है, इसलिए ख़ानदान के साथ जाते वक्त मोहतात रहना ज़रूरी है। मौसम गर्मियों में काफ़ी उम्मीद होता है। पाकिस्तान और थाईलैंड के ताल्लुकात, पाकिस्तान और थाईलैंड के दरमियान अच्छे सफारती और तजारती ताल्लुकात हैं। तलबा भी थाईलैंड की यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते हैं। थाईलैंड के तारीखी मकामात, थाईलैंड की तारीख हज़ारों साल पुरानी है। यहाँ की तारीखी मकामात देखकर इंसान हैरान रह जाता है। अयुथाया, थाईलैंड का कदीम दारकूमत जहाँ सदियों पुराने बुद्ध मंदिर मौजूद हैं। ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। द ग्रैंड पैलेस बैंकॉक, बादशाहों का महल, सोने चांदी से मज़ीद शानदार इमारतें, यहाँ हज़ारों से रोज़ाना आते हैं। वाट आयरन टेम्पल ऑफ डवान, बैंकॉक के किनारे पर वाक़या, रात को रोशनियाँ चमकाती हैं, ऐसा लगता है जैसे परियों की दुनिया हो। थाईलैंड में क्या करना चाहिए? अगर आप थाईलैंड जा रहे हैं तो ये काम ज़रूर करें। मैं कश्तियों पर फ्लोटिंग मार्केट शॉपिंग का तजुर्बा, मैं हाथियों पर यात्रियों के साथ वक्त गुजारें। मैं सस्ती शॉपिंग, नाइट बाज़ार में मकामी थाई कुकिंग क्लास, खाना बनाना सीखें। स्कूबा डाइविंग, ख़ास तौर पर फुकट में। थाईलैंड के हैरत अंगेज़ हक़ाइक़, थाईलैंड में सर सबसे मुक़द्दस और पैर सबसे नापाक तस्वर किए जाते हैं। अगर आपने किसी के सर को छुआ या पैर से किसी चीज़ की तरफ इशारा किया तो ये बेअदबी समझी जाती है। यहाँ अदब और इज़्ज़त के अंदाज अलग अलग हैं और गैर मज़हबी मुल्कियों को ख़ास ताकीद की जाती है कि इन बातों का ख़ास ख्याल रखें।
تھائی لینڈ کا قومی جانور ہاتھی ہے۔ تھائی لینڈ میں ہاتھی کو عزت دی جاتی ہے، یعنی سفید ہاتھی کو وائٹ ایلیفینٹ تو بادشاہی علامت سمجھا جاتا ہے۔ یہاں کے ایلیفینٹ سینکچوریز سیاحوں کے پسندیدہ مقامات، لیکن ایتھیکل ٹورزم کا خاص خیال رکھنا پڑتا ہے۔ تھائی لینڈ دنیا کا سب سے زیادہ وزٹ کیے جانے والا ملک ہے۔ سن 2019 میں تھائی لینڈ کو 4 کروڑ سے زائد سیاح نے وزٹ کیا۔ یہ اسے دنیا کے 3 ٹاپ ٹورزم ممالک میں شامل کرتا ہے۔ موسم کی 3 قسمیں۔ تھائی لینڈ میں سال بھر 3 موسم ہوتے ہیں: گرم، بارشوں والا مونسون، ٹھنڈا۔ لیکن سردیوں میں بھی وہاں درجہ حرارت 20 سے 25 ڈگری ہوتا ہے۔ بادشاہ کے خلاف بات کرنا جرم ہے۔ تھائی لینڈ میں اگر کسی نے بادشاہ یا شاہی خاندان کے خلاف کچھ کہا تو سخت سزا ہو سکتی ہے، حتیٰ کہ غیر ملکیوں کو بھی جیل ہو سکتی ہے۔ تھائی لینڈ میں موٹر بائکس کی بھرمار۔ بینکاک جیسے شہروں میں ہر 10 یا 7 افراد موٹر بائک پر سفر کرتے ہیں۔ یہاں ٹریفک بہت زیادہ ہے، مگر ٹریفک پولیس بھی منظم ہے۔ کچھ چیزوں پر پابندی یا ٹیکس بھی پے کرنا پڑتا ہے۔ ای سگریٹ، ویپ پر پابندی، بدھے ٹیٹو یا مذہبی علامتوں کی توہین یا جرمانہ۔ کچھ علاقوں میں ڈرون کیمرے یا ڈرون اڑانے پر بھی پابندی ہے۔ فلم انڈسٹری اور میڈیا۔ تھائی لینڈ کی فلمیں اور ڈرامے اب نیٹ فلکس جیسے پلیٹ فارمز پر بھی آ رہی ہیں۔ دنیا بھر میں تھائی ہارر موویز مشہور ہو چکی ہیں۔ تھائی لینڈ کے لوگوں کی زندگی۔ سادہ، مسکراتی اور شکر گزار قوم۔ تھائی لوگ انتہائی سادہ، پرامن اور خوش مزاج ہوتے ہیں۔ ان کی عادت ہے کہ وہ ہر بات پر مسکراتے ہیں، چاہے حالات جیسے بھی ہوں۔ اسی لیے تھائی لینڈ کو کہا جاتا ہے لینڈ آف اسمائل۔ یہ لوگ اکثر چھوٹے گھروں میں رہتے ہیں، لیکن دل بڑا اور صاف رکھتے ہیں۔ تھائی لینڈ میں ہر دوسرا شخص کاروبار کرتا ہے، چاہے چھوٹا ہو یا بڑا۔ دکان، ٹھیلا، ٹیکسی، مساج سینٹرز یا آن لائن کام۔ یہ لوگ خود کما کر کھانے پر یقین رکھتے ہیں۔ ان میں محنت اور ایمانداری بہت زیادہ ہے۔ کسی کو دھوکہ دینا ان کی فطرت میں نہیں۔ خواتین کا کردار۔ تھائی خواتین بہت فعال، خود مختار اور باعزت ہوتی ہیں۔ اکثر بازار، ہوٹل، دکانیں خواتین چلاتی ہیں۔ انہیں معاشرے میں بہت عزت دی جاتی ہے۔ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ تھائی معاشرہ خواتین سینٹرک ہے۔ شہری اور دیہی زندگی کا فرق۔ بینکاک، پٹایا، پھوکٹ جیسے شہروں میں زندگی مصروف، جدید اور مہنگی ہوتی ہے، جبکہ دیہی علاقوں میں لوگ زمین، کھیت، دریا اور روایتی انداز سے جیتے ہیں۔ دیہاتی لوگ زیادہ مہمان نواز و سادہ ہوتے ہیں۔ تھائی لینڈ میں لوگ پہلے مرد بعد میں عورت نہیں کہتے۔ یہاں خواتین کو اکثر برتری دی جاتی ہے۔ بازار، حکومت، تعلیم، ہر میدان میں خواتین کا بول بالا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں بینکاک کا اصل نام دنیا کا سب سے لمبا شہر نام ہے؟ جی ہاں، بینکاک کا اصل نام بہت لمبا ہے۔ یہ دنیا کا سب سے طویل حکومت نام ہے۔ یہ حقیقت اکثر سیاحوں کو نہیں پتہ۔ شہریوں میں رات کو ہزاروں بازار، کیفے اور لائیو میوزک شوز ہوتے ہیں۔ لوگ ڈانس کرتے ہیں، گاتے ہیں یا صرف مشروبات کے ساتھ انجوائے کرتے ہیں۔ یہاں مقامی فنکاروں کی پرفارمنس بھی دیکھی جاتی ہے۔ نائٹ کلبز اینڈ ڈسکوز۔ بڑے شہروں میں نائٹ کلبز ہوتے ہیں جہاں ڈی جے یا پرفارمنس، رقص اور موسیقی چلتی ہے۔ یہاں زیادہ تو غیر ملکی سیاح آتے ہیں، خاندان کے ساتھ جانے کی جگہ نہیں ہوتی۔ رات میں چلنے والے بازار۔ یہاں کھانے، کپڑے، ہنر اور تحائف سستے داموں میں ملتے ہیں۔ یہاں کا ماحول فیملی فرینڈلی ہوتا ہے۔ تھائی لینڈ میں کچھ احتیاط ضروری ہوتی ہے۔ کچھ جگہوں پر رات کو اکیلے نہ جائیں، قیمتی سامان نہ لے کر نکلیں۔ فیملی والے ایک بیچ میں رہیں۔ الفاظ، لباس، رویے میں احتیاط کریں۔ تھائی لینڈ میں رنگین، آزاد نائٹ لائف اور تفریحی ماحول ہے، مگر ہر کسی کے لیے نہیں۔ دن میں پرسکون، رات میں بیچز۔ جاندار ہر عمر کے لیے کچھ نہ کچھ ہے۔ فیملیز کے لیے نائٹ مارکیٹ، اسٹریٹ فوڈ اور بیچ بہترین آپشن ہیں۔ تھائی لینڈ میں شادیوں میں پھولوں کی مالا اہم ہوتی ہے۔ دولہا دلہن کو مالا پہنانا ایک روحانی علامت ہے۔ اگر مالا گر جائے تو بدخشگونی مانی جاتی ہے۔ تمام راز اور حقائق آپ کی ویڈیو کو حیرت انگیز اور تجسس سے بھرپور بنا دیں گی، کیونکہ زیادہ تر سیاح انسٹاگرام یوزر ہوتے ہیں۔ اگر آپ نے ویڈیو کو یہاں تک دیکھا ہے تو آپ واقعی جستجو رکھنے والے انسان ہیں۔ نیچے کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ تھائی لینڈ کی کس جگہ جانا چاہیں گے۔ میری ویڈیوز کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ڈاکیومنٹری میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔